नंबर 32 दुरूद ताज नापसंदीदा है और पढ़ना मना है। हवाला फजाइल दुरूद शरीफ सफा 92। इस सिलसिले में दो बातें अर्ज करूंगा। ये फजाइल आमाल मेरे पास मकतबा आरिफीन की छपी हुई है, कराची की, ये देख लीजिए। इसका पहला नाम था तबलीगी निसाब, अब इसका नाम है फजाइल आमाल। और ये भी बता दूं, ये मेरे पास पुरानी है, नई में से इन्होंने दुरूद शरीफ का बाब और ये पूरा एक हिस्सा निकाल दिया है। चुनाचे अब जो आपको फजाइल आमाल मार्केट में मिलती है उसमें ये दुरूद शरीफ का हिस्सा इन्होंने निकाल दिया है। क्यों? क्योंकि उसमें लिखा हुआ है कि जहां कहीं पढ़ो, ये इनके कलम से अल्लाह ने लिखवा दिया, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। ये लफ्ज अल्लाह ने इनके कलम से भी लिखवा दिए हैं, तो अब इसका इन्होंने नाम बदल दिया है। मेरे पास ये पुरानी है जिसमें फजाइल दुरूद शरीफ भी शामिल थी, अब जो आती है उसमें ये फजाइल दुरूद शरीफ नहीं है, अलग कर दी है, अंग्रेजी में भी उर्दू में भी। इसमें तीसरी फसल है, ये उन अहादीस के बयान में जिनमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद न पढ़ने की वईदें वारिद हुई हैं, उनमें ये जनाब साफ लिखते हैं बाकी दूसरों के मुअल्लिफा दुरूद ताज लखी वगैरह अमूमन आपको पसंद न थे। ये दुरूद ताज हजरत अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह ने नबी पाक के चेहरा अक़दस के सामने खड़े होकर पढ़ा था। हजरत अल्लामा सैयद अहमद सईद काज़मी ने इसके बारे में पूरी एक किताब लिखी है, और ये साहब कहते हैं कि इनको पसंद नहीं था। नबी पाक को पसंद है, गंगोई साहब को पसंद नहीं, चूंकि गंगोई साहब को पसंद नहीं लिहाजा ना पढ़ा जाए। ये कोई उसूल नहीं है, ये कोई तरीका नहीं, लेकिन ये मैं उनके अल्फाज दिखा रहा हूं, और यही अल्फाज गालिबन इसमें मैंने पढ़े थे, मैं उसमें भी दिखाता हूं, तज़किरातुर रशीद में भी जो उनके बारे में है। सफा नंबर 117 और 280 दो जगह लिखा हुआ है। ये लीजिए। बाकी दूसरों के मुअल्लिफा दुरूद ताज व लखी वगैरह अमूमन आपको पसंद नहीं थे और उनको खिलाफ शरअ फरमा देते थे। ये साफ लिखा है इसमें, सफा नंबर 117 तज़किरतुर रशीद जिल्दोम में भी लिखा है कि ये दुरूद ताज गंगोई साहब को पसंद नहीं था, इसलिए वो मना करते थे कि इसको न पढ़ो। अंदाजा कर लीजिए जिनके नजदीक ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ने की ऐसी ममानियत है और दुरूद ताज इनको पसंद नहीं है, उनका हाल आप खुद समझ सकते हैं। नंबर 33 देवबंदियों के एक बुजुर्ग को हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने हाथ से नहलाया और हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने हाथ से कपड़े पहनाए। हवाला सिराते मुस्तकीम फारसी सफा 164, उर्दू सफा 280। ये सिराते मुस्तकीम जिसमें पहले एक हवाला दे चुका हूं, नमाज में हुजूर के बारे में ख्याल लाने को इन्होंने कितना बुरा कहा, ये उसी किताब को सिराते मुस्तकीम को, ये फारसी वाली है, इसमें सफा 164 पर है, और उर्दू में कौन से सफे पे है? 280। उसको भी मैं पेश करता हूं। आप जानना चाहेंगे कि ये बात किसके बारे में है, तो जिसको ये सैयद अहमद बरेलवी कहते हैं, बालाकोट का शहीद कहते हैं, ये उसके बारे में बयान है। अंदाजा कीजिए कि ये हजरत अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम और हजरत सैयदा फातिमा की कितनी बड़ी गुस्ताखी है। ये फारसी इबारत है और इसका तर्जुमा मैं आपको इन्हीं की जबानी उर्दू में सुनवाता हूं। 280 बताया आपने, ये देख लीजिए उर्दू की किताब, पहले भी दिखा चुका हूं, दोबारा देख लें। इसके सफा 280। ये लिखिए, एक दिन जनाब विलायत मआब हजरत अली करमल्लाहु वजहू और जनाब सैयदतुन निसा फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह अन्हा को ख्वाब में देखा
پس جناب علی مرتضی نے آپ کو اپنے ہاتھ مبارک سے غسل دیا اور آپ کے بدن کی خوب اچھی طرح شست و شو کی، یعنی مل مل کے اچھی طرح صفائی کی، جس طرح والدین اپنے بیٹوں کو نہلاتے اور شست و شو کرتے ہیں۔ اور جناب فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا نے نہایت عمدہ اور نفیس قیمتی لباس اپنے ہاتھ مبارک سے آپ کو پہنایا۔ یہ آپ اندازہ کیجئے کہ ایک شخص، اس کو بارے میں یہ لکھا جا رہا ہے کہ اس ننگے کو حضرت علی نے نہلایا اور اس برہنہ کو حضرت فاطمہ نے کپڑے پہنائے۔ اس قسم کی گستاخی یہی لوگ کر سکتے ہیں، اللہ تعالی بچائے۔ اندازہ کر لیجئے اس جملے سے، صاف طور پہ لکھا ہے حضرت فاطمہ نے اس کو کپڑے پہنائے۔ یہ باتیں لکھنے والے کیا ادب کر رہے ہیں؟ کیا ان لوگوں کا ہم یہ گمان کر لیں تو پھر مرزا قادیانی کو کیوں برا کہتے ہیں؟ اس نے بھی کہا کہ حضرت فاطمہ ایک دن آئیں اور اپنی ران پر میرا سر رکھ لیا، معاذ اللہ، تو پھر مرزا قادیانی میں اور ان میں کیا فرق رہ گیا؟ اندازہ کرنا چاہیے ان لوگوں کو کہ انہوں نے کس درجے کی گستاخیاں کی ہیں۔ وہاں فارسی عبارت ہے، دیکھ لیجئے صفحہ 164 صراط مستقیم، اور یہ اردو میں صفحہ 280 پر وہی عبارت ہے۔ جی نمبر 34، میلاد شریف، معراج شریف، عرس شریف، ختم شریف، سویم، چیلم، فاتحہ خوانی اور اصال ثواب سب ناجائز، غلط، بدعت اور کافروں ہندوؤں کا طریقہ ہے۔ حوالہ فتاوی رشیدیہ، جلد صفحہ 150، جلد دویم، صفحہ 144، صفحہ 93، صفحہ 94، جلد نمبر 3۔ یہ فتاوی رشیدیہ ہے، اس کی 2 جلدیں پہلے آپ کو دکھا چکا ہوں، یہ تیسری جلد ہے۔ 1351 میں یہ بھی کتب خانہ رحیمیہ سنہری مسجد دہلی سے چھپی ہے۔ رشید احمد گنگوئی صاحب کے فتاوی 3 جلدوں میں ہیں۔ یہ کیا ہے صفحہ نمبر؟ جلد نمبر 2 میں، تیسری میں 93 94۔ یہ لیجئے جی۔ یہ آپ اندازہ کیجئے، کہتے ہیں جس عرس میں صرف قرآن شریف پڑھا جاوے اور تقسیم شیرینی ہو، شریک ہونا جائز ہے یا نہیں؟ کسی نے سوال کیا۔ اور اس کا مطلب ایصال ثواب کے لیے سالانہ طور پر جو فاتحہ ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں صرف قرآن شریف پڑھا جائے اور شیرینی مٹھائی تقسیم ہو، اس میں شریک ہونا چاہیے یا نہیں؟ الجواب، کسی عرس اور مولود شریف میں شریک ہونا درست نہیں، اور کوئی سا عرس اور مولود درست نہیں۔ رشید احمد گنگوہی۔ تو پھر دارالعلوم دیوبند کا 100 سالہ جشن کیسے درست ہے؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں۔ پھر مفتیوں کی برسی کیسے درست ہے؟ آج کون سا دیوبندی مفتی ہے جس کی برسی نہیں منائی جا رہی؟ اور جنگ اخبار میں اشتہار چھپا تھا 10 اپریل کو تھانوی صاحب احتشام الحق تھانوی کی برسی کا، میرے پاس وہ بھی موجود ہے، اتفاق سے میں اس وقت اخبار وغیرہ لے کر نہیں بیٹھا، ورنہ وہ بھی حوالے پیش کرتا۔ اب برسیاں بھی منائی جاتی ہیں، اب میلاد بھی منائے جاتے ہیں، اور یہاں لکھا جا رہا ہے کہ درست نہیں ہے۔ تو عقیدہ درست نہیں ہے یا عمل درست نہیں ہے؟ سمجھ نہیں آئی کہ کہتے کچھ اور ہیں، کرتے کچھ اور ہیں۔ اسی میں جگہ جگہ انہوں نے اور بھی بہت کچھ لکھا ہے۔ یہ رجب کے مہینے میں کرنا اور یہ فاتحہ پڑھنا موتا دفن کرتے وقت، یہ سب انہوں نے اس میں لکھا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں فتاوی رشیدیہ نمبر 2 میں بھی ان کے حوالے موجود ہیں، وہی والے، اس کو بھی اگر دیکھنا چاہیں۔ یہاں تک کہ انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ زیارت کرنا قبروں کی عرس کے دن اس کو حرام لکھا ہے، اس حد تک بھی یہ چلے گئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ صاف طور پر جگہ جگہ انہوں نے انکار کیا ہے۔ میلاد و فاتحہ صفحہ 150، یہ دیکھ لیں، یہ میں پھر دکھا دوں اس کا ٹائٹل، یہ فتاوی رشیدیہ جلد 2۔